नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मा इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम। सुबह 3 मरतबा जो पढ़ ले, शाम तक मखलूकात में से कोई वायरस, कोई जरासीम, कोई कीड़ा, कोई बिच्छू, कोई सांप उसको नुकसान नहीं पहुंचा सकता। शाम को पढ़ ले 3 मरतबा, सुबह तक नुकसान नहीं पहुंचा सकता। अब आपको और मुझे यकीन होना चाहिए, साहबी जो ये हदीस बयान कर रहे हैं ना, ये हदीस, ये भी बड़ा दिलचस्प वाक़या। जब ये साहबी हदीस बयान कर रहे थे, और ये एक तवील बाब मुहद्दिसीन ने इसके बारे में लिखा है, इस रवायत का सिलसिला उस्मान तक जाता है और आगे एक साहबी है, वो साहबी जो ये हदीस बयान कर रहे हैं ना, उनको खुद को फालिज हुआ। तो सहाबा ने बड़े ताज्जुब का और हैरत का इजहार किया कि आप हमें एक वजीफ़ा बताते हैं कि सुबह 3 मरतबा पढ़ो, शाम तक कोई शय नुकसान नहीं पहुंचाएगी, आपको फालिज कहाँ से हो गया? तो उस सहाबी के माथे के ऊपर बल पड़ गया। कहा क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम में शक करते हो? अल्लाह की कसम, ये कलाम रसूलुल्लाह का है और रसूलुल्लाह की बात में कोई शक नहीं हो सकता। एक दिन ऐसा आया था, मैं गुस्से में ऐसा आ गया, गुस्से से मेरे दिमाग की कैफियत ऐसी हो गई कि मैं ये वजीफा सुबह उठ के पढ़ना भूल गया, उसी दिन मेरे ऊपर फालिज का अटैक आ गया। जो साहबी बयान कर रहे हैं वो खुद बता रहे, मैं और आप कलामुल्लाह की तरफ तवज्जो नहीं है। वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनी मा हुवा शिफा, अल्लाह कह रहा है ये किताब पूरी की पूरी शिफा है। कोई भी बंदा किसी भी आयत को किसी भी बीमारी के लिए पढ़ ले, कोई हरज की बात नहीं। पढ़े, गोल गोल के पीने से या लटकाने से या लिखने की बजाय इसको पढ़े, चाहे शिफा के लिए पढ़े चाहे सवाब के लिए पढ़े, दोनों बातें जायज़ हैं। इसकी वजाहत मैंने सुबह आपके सामने कर दी थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत फातिहा की बहुत से फ़ज़ाइल और मनाक़िब जो बयान किया, आपको पता है इसको सूरत उस सलात भी कहते हैं। इंशाल्लाह कभी मौका आया इसके ऊपर तफसीली गुफ्तगू होगी। लेकिन एक मुजर्रब नुस्खा इस हवाले से जो हमारे असलाफ बयान करते हैं, मौजूद सामीन गिरामी कदर, ये जो तादाद होती है ना बाद वज़ाइफ की, इसके अंदर जो 313 का बाद उलमा अदद बताते हैं या 500 या 1000 दफ़ा, ये इसलिए बताते हैं कि बंदा कम अज़ कम इतना पढ़ ले, कसरत से पढ़े। अगर तादाद ना बताई जाए लोग पढ़ते नहीं हैं। और ये जो तादाद होती है ना, ये असल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं होती, ये लोगों के ज़ाती तजर्बात होते हैं। रसूलुल्लाह से बाद वज़ाइफ की तादाद साबित है, इंशाअल्लाह वो भी आपके सामने रखेंगे। सूरत फातिहा के बारे में एक बड़ा मुजर्रब जो नुस्खा है वो आपको बताना चाहता हूँ। हाफ़िज़ मोहम्मद गोंदलवी साहब रहिमहुल्लाह और हमारे इस्लाफ बयान करते हैं कि इंसान किसी मूज़ी मर्ज़ का शिकार हो जाए, किसी बीमारी का शिकार हो जाए, तो उसको चाहिए या तो सूरत फातिहा को 7-7 मरतबा पढ़ा करे, 7-7 मरतबा पढ़ा करे, या सूरत फातिहा अकेली को 41 मरतबा पढ़ा और उसका दम किया करे, कि पानी के ऊपर पढ़ के या अपने ऊपर बराह रास्त उसका दम कर लिया करे। ये दोनों मुजर्रब तरीन वजीफ़े हैं। और मौलाना अब्दुस्तार हम्माद जो मुफ्ती आज़म हैं अहले हदीस के, वो खुद बयान करते हैं, मैंने अपनी बीमारी के अंदर सूरत फातिहा 7 मरतबा, ये भी नोट कर लें, सूरत बकरा की पहली 5 आयात 7 मरतबा, आयतल कुर्सी 7 मरतबा और चारों कुल आखिरी 7 मरतबा पढ़े हैं। मैंने आज तक कोई गोली और दवाई डॉक्टरों की नहीं ली। बुजुर्ग हो गए, बुजुर्ग, उन्होंने अपनी हर बीमारी का इलाज, जिस तरह मेरा और आपका एतमाद दुनियावी दवाइयों के ऊपर और हुकामा के ऊपर होता है ना, जिन लोगों का तवक्कुल अल्लाह के ऊपर ऐसा मजबूत हो, जिस तरह हमारे शेख अब्दुस्तार हम्माद साहब का है, उनको फिर डॉक्टरों की दवाइयों की ज़रूरत नहीं रहती। वो खुद बयान करते हैं, मैंने कभी दवाई खाई ही नहीं, मैं सिर्फ ये 7 चीज़ें 7 मरतबा पढ़ता हूँ, अल्लाह ताला मुझे हर बीमारी में शिफा दे देता है। आऊज़ु बिकलिमतिल्लाहि ताम्माति मिन शर्रि मा खलक, जो बंदा 3 मरतबा पढ़ता है, इसमें अल्लाह के कलिमात की पनाह में आ जाता है। नबी करीम की सही हदीस है, जो 3 मरतबा पढ़ता है अल्लाह ताला उसे नुकसान नहीं पहुँचाता जब तक वो अपनी वो जगह तब्दील ना कर ले। इस बात से मुराद क्या है कि इंसान घर में दाखिल हो, आऊज़ु बिकलिमतिल्लाहि ताम्माति मिन शर्रि मा खलक 3 मरतबा पढ़ लिया, इंशाअल्लाह इस नीयत के साथ दाखिल हो कि अल्लाह तेरे नबी ने
جو بات بتلائی تھی اس کے اوپر عمل کر کے گھر میں داخل ہو رہا ہوں، پھر اب گھر میں کوئی چیز نقصان نہیں پہنچائے گی، اور گھر سے نکلتے وقت 3 مرتبہ پڑھ لے، یہی نیت ہو تو انشاءاللہ باہر بھی نقصان نہیں پہنچے گا۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورت بقرہ کے بہت سے فضائل بیان کیے قرآن پاک کے اندر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورت بقرہ اور آل عمران یہ جو 2 صورتیں ایسے 2 نور ہیں کہ ان کو پڑھنا باعث برکت ہے اور ان کو چھوڑنا باعث حسرت ہے۔ سورت بقرہ جس گھر میں پڑھی جائے 40 دن متواتر اس گھر میں پھر شیاطین اور جنات داخل نہیں ہو سکتے۔ یہ پوری سورت بقرہ کی فضیلت ہے۔ اور سورت بقرہ کے اندر ایک آیت ہے جس کو ہم آیت الکرسی کہتے ہیں۔ سبحان اللہ، صرف اکیلی آیت الکرسی کے بعد ایسے فضائل ہیں آپ حیران رہ جائیں۔ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں جس وقت انہوں نے چور کو پکڑ لیا، غلہ چوری کرنے آیا تھا، رمضان میں بیت المال کے اوپر ڈیوٹی لگی تھی، تو اس نے کہا تھا میں تجھے ایک وظیفہ بتاتا ہوں، شیطان نے تو مجھے رسول اللہ کی بارگاہ میں پیش مت کر، میں تجھے ایک وظیفہ بتاتا ہوں۔ کہا کیا وظیفہ؟ کہا آیت الکرسی پڑھ لیا کر، تو شیاطین سے محفوظ ہو جائے گا۔ آیت الکرسی پڑھ لیا کر، شیطان سے محفوظ ہو جائے گا۔ رسول اللہ کے پاس گئے کہ یہ بات مجھے شیطان بتلا کے گیا ہے۔ نبی کریم نے کہا ہے جھوٹا تھا، بات سچی کہہ گیا۔ اسی طرح حضرت ایوب انصاری کی روایت کے اندر انہوں نے ایک شیطانہ یعنی جننی کو پکڑا، اس نے یہ کہا کہ اگر آپ رات کو پڑھیں گے صبح تک شیاطین کے اور ہر شے کے شر سے محفوظ ہو جائیں گے، اور اگر صبح پڑھیں گے شام تک، شام کو پڑھیں گے صبح تک۔ اور ایک اور روایت ابی ابن کعب کی بھی ساتھ ملا لی جائے تو یہ پتہ چلتا ہے اس کے اندر بھی الفاظ یہی ہیں۔ انہوں نے بھی ایک شیطان کو پکڑ لیا، اس نے بھی آیت الکرسی کا وظیفہ بتایا۔ تینوں حدیثوں کا جمع کیا جائے تو آیت الکرسی جب انسان صبح پڑھے تو شام تک شیاطین سے بھی بچ جاتا ہے اور باقی مخلوقات کے شر سے بھی بچ جاتا ہے۔ جو بسم اللہ الذی لا یضر کا اثر ہے وہی اثر آیت الکرسی کا ہے۔ اس کے اندر اضافہ کیا، جنات اور شیاطین اور جادو۔ آپ بڑے رقیہ شریعہ کرنے والوں کو ڈھونڈتے ہیں، آپ خود پڑھیں آیت الکرسی۔ آپ کے اوپر شیطانی اگر حملہ ہے، جنات کا حملہ ہے، تعویذات ہیں، تو اس حدیث سے ثابت ہوتا ہے نہ شیاطین حملہ کریں گے نہ اس کی مخلوقات کا کوئی شر آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اور جب آپ بستر پہ جانے لگیں، ان احادیث میں سے ایک لفظ یہ ہے کوئی بندہ بستر پہ جاتے وقت آیت الکرسی پڑھ لے تو آسمان سے اللہ رب العزت اس کی حفاظت کے لیے ایک فرشتہ نازل کر دیتے ہیں۔ آپ نے اور میں نے زندگی کے اندر ایک تو ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنی ہے، جنت پکی، اس کے علاوہ رات سونے سے پہلے پڑھنی ہے، آسمان سے فرشتہ اترے گا جو حفاظت کرے گا۔ آگے چلیے۔